बेकसों की दस्तगीरी करने वाले तेरे बंदे तेरे दरबार में हाथ उठाए हाजिर हैं। हमने उलमा के अकवाल सुने हैं कि रजब के 3 हुरूफ का मतलब रा से मुराद तेरी रहमत है, बा से मुराद तेरी तरफ से भलाई है, जीम से मुराद बंदे के जुर्म है। तेरी रहमत पुकार रही है कि मेरे बंदों के जुर्मों को रहमत और भलाई के दरमियान कर दो। इतने हाथ उठे हैं, इनमें कोई तो तेरा नेक बंदा होगा। अल्लाह जो सबसे तेरा मकबूल बंदा हो तुझे उसी का वास्ता। मालिक आज की रात हमारी मगफिरत फरमा दे, हमारे गुनाह माफ कर दे, हमारे सगीरा गुनाह भी माफ कर दे, हमारे कबीरा गुनाह भी माफ कर दे, हमारे छुप कर किए हुए गुनाह भी माफ कर दे, हमारे ऐलानिया गुनाह भी माफ कर दे। ऐ सबसे बड़े माफ करने वाले, आज हमें माफ कर दे। रजब तेरा महीना है, हम तेरे बंदे हैं, तेरे हबीब के उम्मती हैं। ऐ अल्लाह आज की रात हमारी झोलियों में मगफिरत की खैर हमसे राजी हो जा, हमारे गुनाह माफ कर दे। ए अल्लाह ए रब्बे करीम तो इन महीनों में खूब इबादतें करना नसीब कर दे। जो पीछे गुनाहों वाली जिंदगी गुजारी ए अल्लाह वो माफ कर दे। अब जो बाकी रह गई है वो अच्छी अता कर दे, सुन्नतों वाली अता कर दे, सजदों वाली अता कर दे, तिलावत वाली अता कर दे। हमें हराम देखने से बचा ले, हमें हराम बोलने से बचा ले, हराम सुनने से बचा ले, हराम खाने से बचा ले। ए अल्लाह बस तेरी रिजा वाले काम करना नसीब फरमा। ए रब्बे करीम अगर तू हम पर कोई आजमाइश भेजे हमें सब्र करने वाला बना, हर हाल में तेरा शुक्रगुजार बंदा बना दे। और ए अल्लाह जब तू माल दे तो खूब तेरी राह में खर्च करने का जज्बा भी अता फरमा। ए अल्लाह हमसे तेरे दीन की खिदमत ले ले, हमारी जबान में तासीर दे दे, हमारे औकात में बरकत दे दे, हमें हिम्मत दे, हमें सेहत दे, हमें दीन की खिदमत के लिए कबूल फरमा ले। ए रब्बे करीम ईमान पर, दावत इस्लामी पर और अमीर अहले सुन्नत की गुलामी पर हम सबको इस्तिकामत अता फरमा। अल्लाह हम कमजोर हैं, तू खालिक है, तू मालिक है, तुझी से आफियत का सवाल है। मालिक जब तक जिंदा रखियो हर तरह की आफतों, मुसीबतों, बलाओं और वायरसों से महफूज रखना। ए अल्लाह चैन, सुकून, आफियत हमारा मुकद्दर फरमा दे। ए अल्लाह दुनिया में भी खैर, आखिरत में भी खैर हमारा मुकद्दर फरमा। अपने दर के सिवा किसी का मोहताज न करना। ए अल्लाह जिंदगी की आखिरी नमाज भी खड़े होकर मस्जिद में अदा करें। और आज जब आखिरी वक्त हो, ईमान वाली, आफियत वाली, मदीने वाली और नबी पाक की दीद वाली हमें मौत अता फरमा। अल्लाहुम्मा रज़ुक़ना शहादतन फी सबीलिक वजअल मौती फी बलदी हबीबिक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। दुनिया में हर आफत से बचाना मौला, दुनिया में हर आफत से बचाना मौला। उकबा में न कुछ रंज दिखाना मौला। बैठूं जो दरे पाक के पैगंबर के हुजूर, ईमान पे उस वक्त उठाना मौला, ईमान पे उस वक्त उठाना मौला। ए रब्बे करीम कई बीमार आए होंगे, कई कर्जदार आए होंगे, कई बे औलाद आए होंगे, कई परेशान आए होंगे। ए अल्लाह कौन सी ऐसी तमन्ना है जो तेरे दर से पूरी ना हो सकती हो। तेरे बंदे तेरे दरबार में हाथ उठाए हाजिर हैं। ए अल्लाह हमारे बीमारों को शिफा अता फरमा, कर्जदारों के कर्जे उतर जाएं, बे औलादों को नेक और साले औलाद अता कर दे। ए अल्लाह रूठों को मना दे, बिछड़ों को मिला दे, कर्जदारों के कर्जे उतर जाएं। जो मुकद्दमों में फंसे हैं अल्लाह उन मुकद्दमों से उनकी जान छुड़ा दे। जो जेलों में कैद है बेगुनाह उन्हें रिहा कर दे। ए अल्लाह करम कर, आज सबकी झोलियां भर दे। इज्तिमा में आए हैं, जब घर लौटे तो परेशानियां दूर हो चुकी हो, खुशखबरियां मुंतजिर हो। ए अल्लाह कई मुश्किलें तो ऐसी हैं हम सोचते हैं वो कैसे दूर होंगी, मगर मौला तू हर शय पर कादिर है। हमें अपनी कुदरत का नजारा दिखा। ए अल्लाह घर जाए तो खुशखबरियां मुंतजिर हो। ए अल्लाह हमारी मदद फरमा, हमारे मददगार पैदा फरमा। ए अल्लाह आज जितने लोगों ने हमसे मुलाकातें की, नियतें की, ए अल्लाह उन सबको उन नियतों पर इस्तिकामत अता फरमा। ए करीम जो मांग सके वो भी अता कर दे। So hot, so refreshing. सब कहते हैं हर स्टोरी पर नया लुक, क्या चुल्ले। ये वोक नहीं, ये ब्रोक जनरेशन है। आई नो ये जनरेशन आपको समझ नहीं आती, पर थैंकफुली मिंत्रा ने हमें क्रैक कर लिया। इस कैमरा फ्रेंडली जनरेशन को दिए पॉकेट फ्रेंडली प्राइसेस। डाउनलोड द ऐप नाउ। जो नहीं मांग सके हमारे हक में बेहतर है, अल्लाह वो भी अता कर दे।
اے اللہ بس چین سکون عافیت کا سوال ہے. اے اللہ گھبراہٹ پریشانی بے قراری ٹینشن ان سب چیزوں سے ہماری جان چھڑا دے, پرسکون زندگی عطا کر. اے ڈوبتوں کو بچانے والے, اے بے قصوں کی دستگیری کرنے والے, اے گناہ گاروں کی مغفرت فرمانے والے مولا, تیرے گناہ گار سیاہ کار بدکار بیکار بندے تیرے دربار میں حاضر ہیں. اے اللہ بس آج ہماری مغفرت فرما دے, ہمارے گناہوں کو معاف کر دے. ہم نے سنا کہ قبیلہ بنو کلب کی بکریوں کے بالوں کی تعداد کے مطابق گناہ گار بخشے جائیں گے. اللہ ہم تو بہت تھوڑے ہیں. اللہ تیری رحمت بہت بڑی ہے, اگر آج بخشے جانے والوں میں ہمارا نام بھی لکھ دیا گیا تو تیری رحمت میں کمی نہیں پڑے گی. اللہ تیرا کچھ بھی نہیں جائے گا. اگر ہمیں جنت میں داخل کر دیا گیا تو تیری جنت میں جگہ بھی کم نہیں ہوگی. تیرا کچھ نہیں جائے گا, میرا پار ہو جائے گا. اللہ آج بخشے جانے والوں میں ہمارا نام لکھ دے, ہمارے ماں باپ کا نام لکھ دے, ہمارے بھائی بہنوں کا نام لکھ دے, ہمارے گھر والوں کا نام لکھ دے, ہمارے دوستوں کا نام لکھ دے, ہمارے رشتہ داروں کا نام لکھ دے. اللہ ہمارے مرحومین کا نام لکھ دے. اللہ آقا کی ساری امت کی بخشش فرما دو. ہمارے صغیرہ گناہ بھی معاف کر دے, ہمارے کبیرہ گناہ بھی معاف کر دے, ہمارے چھپ کر کیے ہوئے گناہ معاف. ہم مانتے گناہ بہت ہیں, ہم انکار نہیں کر رہے, ہم اقرار کرتے ہیں ہمارے بہت گناہ ہیں, لیکن ہمارے گناہ تیری رحمت کے آگے کچھ بھی نہیں ہے. تیری رحمت بہت بڑی ہے اللہ. گناہ کر بیٹھے گناہ بس بڑی امید سے آپ ہیں. رحیم کے قریب کے در پر دامن پھیلایا ہے, مانگنے کی رات ہے. اللہ کرم کر دے, بس ہمیں محروم نہ کیجیو. حدیث میں جو ہم نے سنا پڑھا کہ چند مد نصیب ہوں گے جو اس رات نہیں بخشے جائے گے. اللہ ان محرومین میں ہمیں شامل نہ کیجیو مولا. ہم گناہ گار ہیں مگر بندے تیرے. اللہ تجھے اپنا رب مانتے ہیں, اللہ تیرے حبیب کے غلام ہیں, تیرے حبیب علیہ السلام سے بڑی محبت کرتے ہیں, گناہ گار ہیں مانتے ہیں مگر اللہ نہ باقی نہیں ہے. اللہ بندے تیرے. ہماری ماں ہمیں تکلیف میں نہیں دیکھ سکتی تھی, کبھی غلطی ہو جاتی ماں سے معافی مانگتے ہیں, اے اللہ وہ سینے لگا دیتی, وہ معاف کر دیتی تھی. اے اللہ تو ماں سے زیادہ اچھا پردہ ڈالی رکھی ہو مالک. دنیا میں بھی تو نے عیب چھپائے جو تجھے معلوم ہے وہ بندوں کو معلوم نہیں ہے. اے اللہ تجھے تو خبر ہے کتنا برا ہوں. تو عیبوں کو میرے چھپا یا الہی. مولا دنیا میں بھی عیب چھپائے ہیں نا, تو نے اپنے کرم سے چھپائے. لوگوں کے سامنے ہمارے عیب نہیں آئے, لوگ ہماری عزت کرتے ہیں. اے اللہ مرتے وقت بھی چھپا لینا. اے اللہ مرتے وقت چہرہ بگڑ جاتا ہے, ہم نے سنا ہے گناہ گاروں کا. اللہ ہمارا چہرہ نہ بگڑے, لوگ دیکھ کر نہ کہے اتنی بڑی بڑی باتیں کرتا تھا, دیکھو اس کا چہرہ کیسا ہو گیا. اللہ کلمے والی, ایمان والی, عافیت والی کرم کر دے, مدینے والی موت عطا کرنا, جنت البقیع مدفن ہو جائے. اے اللہ قیامت کے دن جب پردے کھلیں گے نا, جب اعمال کھلیں, اے اللہ کریم اے ستار, اس دن بھی عیبوں پر پردہ ڈال دینا. یا الہی نامہ اعمال جب کھلنے لگے, یا الہی نامہ اعمال جب کھلنے لگے, عیب پوشے خلق ستار خطا کا ساتھ ہو. یا الہی رنگ لائے جب میری بے باقیاں, ان کی نیچی نظروں کی حیا کا ساتھ ہو. اے اللہ ادھر بھی بچا لینا. اے کریم بس آج بخش دے مولا, آج کرم کر دے مالک, آج مقدر میں تقدیر میں ہمیشہ کے لیے اپنی رضا لکھ دے. ایسا راضی ہو جا کہ پھر کبھی ناراض نہ ہونا. بس اے مالک اپنے کرم سے بخش دے. اور اب جو باقی رہ گئی, اے اللہ گناہوں میں گزار دی, پچھلی گندی گزار دی, اب جو رہ گئی ہے کہ اللہ اچھی گزر جائے, اللہ اچھی گزر جائے, ایمان والی گزرے, عافیت والی گزرے, صحت والی گزرے, نیکیوں والی گزرے. 5 وقت کا نمازی بنا دے, قرآن پاک پڑھنے اور سمجھنے والا بنا دے. اے اللہ سنت رسول پر عمل کرنے والا بنا دے. حرام روزی سے بچا لے, حرام کاموں سے بچا لے. بس اے اللہ دین کی خدمت کے کاموں میں لگا دے. اچھے کام ایسے لے لے جو صدقہ جاریہ کے کام ہو, مرنے کے بعد بھی قبر میں ثواب کے تحفے آتے رہے. اے اللہ ایسی نیکیاں ہم سے کروا لے. تو چاہے گا تو ہوگی مولا, بس اپنے کرم سے ہم سے ایسے کام کروا لے. اے رب کریم نہ جانے کہاں کہاں تیرے بندے تیری بندیاں دعا
दुआ में शामिल होंगे। ए अल्लाह बहुत परेशान है लोग, माशी तौर पर अलग परेशान, ए अल्लाह बीमारियों में अलग डूबे हुए हैं। करम मौला, करम करम की रात है, ए अल्लाह रोजगार में बरकतें डाल दे, इस कर्जदारों के कर्जे उतर जाएं, बीमारों को शिफा मिल जाए। ए अल्लाह बे औलादों को नेक और साले औलाद दे दे, जिनको औलाद दी है उनको औलाद का सुख अता कर दे, जो मुकद्दमों में फंसे हैं बेजा उन्हें रिहाई दे दे। ए अल्लाह जो जिस जिस परेशानी में है तू नाम भी जानता है, काम भी जानता है, भर दे मौला झोली, झोली भर दे सबकी। ए अल्लाह झोली भर दे, खुशहाल कर दे। ए अल्लाह आज ऐसा करम कर दे कि जब इस दुआ से हम फारिग हो तो हमारी परेशानियां आसानियों में बदल गई हो। हमें अपनी कुदरत का नजारा दिखा। कई मुश्किलें, कई परेशानियां तो ऐसी है मौला लोगों की जिंदगी में कि लगता है ये कैसे दूर होंगी, ये आतेगी कैसे ये परेशानी। मौला तू चाहे तो सब मुमकिन है, करम कर दे, इन मुश्किलों से नजात दे दे। ए अल्लाह दुनिया में भी खैर, आखिरत में भी खैर हमारा मुकद्दर कर दे। ज़वाले नेमत से बचा, हासिदों के हसद से बचा, बद नजरों की बद नजरी से बचा, शैतान के शर से बचा, जादू टोने आसेब से बचा, जमीनी और आसमानी बलाओं से बचा, हासिदीन के हसद से बचा। ए करीम अपने अपने करम से अपने पसंद के बंदों में हमें शामिल फरमा ले। ए करीम मौला, ए परवरदिगार, जहां जहां हाथ उठे हुए हैं